पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान साहब जो कि 2023 से जेल में हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जमात की तरफ से मुख्तलिफ़ किस्म की स्ट्रेटजीज़ बनाई गई कि किस तरीके से उन्हें जेल से छुड़ाया जा सकता है, रिलीज़ कराया जा सकता है, मगर हर तरह की स्ट्रेटजीज़ नाकाम रहीं। काफ़ी सारे प्रोटेस्ट भी लॉन्च किए गए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से, लेकिन वो एहतजाज जो किए गए वो भी नाकाम रहे और उन एहतजाज के हवाले से जो स्ट्रैटेजीज़ बनाई गई वो भी नाकाम रहीं। अब इसमें एक डेवलपमेंट ये हुई है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने मुहर्रम के बाद कॉल दी थी दोबारा से एहतजाज की, एंड दिस इज़ अगेन अनदर फाइनल कॉल फ्रॉम द पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। लेकिन इस एहतजाज की एक ख़ास बात ये होगी कि इस बार खान साहब के जो साहबजादे हैं, यानी कि उनके जो बेटे हैं सुलेमान और कासिम, वो इन प्रोटेस्ट्स को लीड करेंगे। जो सुलेमान हैं ज़ाहिर है वो 28 साल के हैं, जबकि कासिम खान जो कि उनके दूसरे बेटे हैं वो 26 साल के हैं। ये दोनों जो है पाकिस्तान आएंगे और इन एहतजाज को लीड करेंगे ताकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो बानी हैं इमरान खान साहब, उन्हें रिलीज़ कराया जा सके जेल से। जब से ये अनाउंसमेंट की गई, अलीमा खान की तरफ से ये अनाउंस किया जाता है जो कि ज़ाहिरा खान साहब की बहन है, उन्होंने ये अनाउंस किया कि कासिम और सुलेमान जो है आकर लीड करेंगे इस कैंपेन को, इस मूवमेंट को। उसके बाद से PMLN की तरफ से रिएक्शन दिया गया। PMLN की तरफ से किस तरह का रिएक्शन दिया जा रहा है? जो सेनेटर हैं इरफान सिद्दीकी PMLN के, उन्होंने कहा है कि उनके जो बेटे हैं ज़ाहिर है उन्हें ये राइट हासिल है कि वो पाकिस्तान आ सकते हैं। अगर वो अपनी लिमिट में रह के या फिर पाकिस्तान की कॉन्स्टिट्यूशनल लिमिट में रह के एहतजाज करेंगे तो ज़ाहिर है उन्हें कुछ नहीं कहा जाएगा। लेकिन अगर वो लीगल लिमिट्स में रहकर एहतजाज नहीं करते, अगर वो जो प्रोटेस्ट वो लीड कर रहे हैं वो एक वायलेंट मूवमेंट की शक्ल में चले जाते हैं, तो इट मीन्स के फिर लॉ को जो है अपना रास्ता लेना होगा और फिर उन्हें अरेस्ट भी किया जा सकता है। इसी तरीके से जो दूसरे PMLN के लीडर हैं, एडवाइज़र टू प्राइम मिनिस्टर भी हैं राना सनाउल्लाह साहब, उन्होंने भी वाज़े किया कि अगर ये जो प्रोटेस्ट हैं ये वायलेंट हो जाते हैं तो फिर उन्हें अरेस्ट किया जा सकता है। ये चीज़ उन्हें जहन में रखनी चाहिए। लेकिन यहाँ पर एक कॉन्स्टिट्यूशनल डिबेट भी हमारे सामने आई, जैसे कि बैरिस्टर अकील मलिक साहब ये कह रहे हैं कि जो आर्टिकल 16 है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान का, ज़ाहिर है वो अलाउ करता है हर पाकिस्तानी सिटीज़न को कि आप जो है एहतजाज कर सकते हैं, राइट टू असेंबल आपके पास मौजूद है। बट एज़ फार एज द फॉरेनर्स आर कंसर्न, उनके हवाले से ये बात वाज़े की गई है कि उनको राइट टू असेंबल नहीं है। और इस बैरिस्टर ने ये वाज़े किया है क्योंकि इनके पास ये जो दो लोग आ रहे हैं, जो दो बेटे हैं खान साहब के, इनके पास ब्रिटिश नेशनैलिटी है, सो दे आर नॉट अलाउड कि इस तरह की मूवमेंट को ये लीड कर सकें या फिर इस तरह की मूवमेंट में ये पार्टिसिपेट कर सकें। राना सनाउल्लाह ने तो बड़े ही वाज़े तौर पे एक मैसेज सेंड किया है कि अगर आप आएंगे तो आपको अरेस्ट भी किया जा सकता है अगर मूवमेंट जो है वो वायलेंट होती है तो। और दूसरा जो पॉइंट रहेगा इस डिबेट के हवाले से वो यही होगा कि इंटीरियर मिनिस्ट्री इसको किस तरीके से देखेगी, क्योंकि इंटीरियर मिनिस्ट्री जो है वो वीज़ाज़ के साथ जो है डील करती है। सो वीज़ा स्टेटस और ये सारे मामलात इंटीरियर मिनिस्ट्री के पास फॉल करते हैं, तो क्या वो इसको अलाउ करेगी कि ये दोनों यहाँ पर आएँ और फिर इस एहतजाज को लीड करें? दूसरी तरफ जमाइमा गोल्डस्मिथ वो क्या कह रही हैं, उन्होंने कंडेम किया है ट्विटर के ऊपर रिसेंटली पाकिस्तान की गवर्नमेंट को और कहा है कि उनके जो बेटे हैं दे आर नॉट अलाउड टू स्पीक विद द खान, उनको अलाउ नहीं है कि वो बात कर सकें अपने बाप से। और पाकिस्तानी गवर्नमेंट इवन उन्होंने ये भी कहा इज़ प्लानिंग टू अरेस्ट हर सन्स, उनके बच्चों को अरेस्ट करने के हवाले से भी पाकिस्तान की जो गवर्नमेंट है वो प्लान कर रही है। और उनका मजीद कहना था कि ये दिस इज़ द पर्सनल वेंडेटा, ये कोई लेजिटिमेट पॉलिटिक्स नहीं हो रही बल्कि ये एक पर्सनल वेंडेटा की बुनियाद पे पॉलिटिक्स हो रही है। और ये जो बिहेवियर है पाकिस्तान की गवर्नमेंट का, उनका ये कहना था कि दिस इज़ अनडेमोक्रेटिक बिहेवियर। ये तो ज़ाहिर है डेवलपमेंट थी, एक्सप्लेनेशन थी। अब मेरा तज्जिया क्या है इसके ऊपर? मेरा तज्जिया ये है कि ज़ाहिर है एक तो हमें ये पॉइंट देखना पड़ेगा कि खान साहब क्लेम करते रहे डायनेस्टिक पॉलिटिक्स के हवाले से कि ही इज़ द वन हु इज़ अगेंस्ट डायनेस्टिक पॉलिटिक्स, ही इज़ द वन हु इज़ डिफरेंट फ्रॉम अदर्स, यानी कि दूसरे जो हैं करप्ट हैं, एंड ही इज़ द वन हु इज़ प्योर। अब ये प्योर इस वजह से खुद को क्लेम करते थे क्योंकि ये डायनेस्टिक पॉलिटिक्स जो है उसके ऊपर बिलीव नहीं करते थे।
اگر ان کے بچے آ کے ایک پروٹیسٹ کو احتجاج کو لیڈ کریں گے تو اٹ مینس کہ وہاں پر اب یہ اس کو کسی نہ کسی کانٹیکسٹ میں جو ایٹ لیسٹ جو پی ایم ایل این ہے یا پھر ان کے جو اوپوننٹس ہیں وہ پورٹرے کریں گے کہ آپ بیسیکلی ڈائناسٹک پولیٹکس کے فینومینا کو جو ہے کرٹیسائز کرتے تھے, کنڈیم کرتے تھے. اب وہ کرٹیسزم دیر آر چانسز کہ شاید آپ کے پاس واپس آئے گا. اسی کے ساتھ ساتھ جو دوسرا پوائنٹ رہے گا وہ یہ ہوگا کہ کیا یہ کوئی افیکٹو کمپین ہو سکتی ہے. ویل آئی ڈونٹ تھنک سو کہ یہ کوئی افیکٹو کمپین ہوگی, کیونکہ اس کے لیے آپ کو سمجھنے کی ضرورت ہے جو باقی ڈائناسٹیز ہیں لائک پی ایم ایل این ہے یا پاکستان پیپلز پارٹی ہے. اوبویسلی پی ایم ایل این کو ایک جو ہے مریم لیڈ کر رہی ہیں, دوسری طرف پاکستان پیپلز پارٹی کو بلاول لیڈ کر رہے ہیں, اور پھر اس سے پہلے پاکستان پیپلز پارٹی کو بھٹو سے پھر نصرت بھٹو, پھر بے نظیر بھٹو وہ لیڈ کر رہے تھے. ظاہر ہے وہاں پر بھی ڈائناسٹیز چل رہی تھیں. اب کوئی کہے گا کہ یہاں پر پھر اگر ڈائناسٹی چل رہی تھی تو پاکستان تحریک انصاف میں بھی یہ ڈائناسٹک پالیٹکس سکسیسفل ہوگی. ویل آئی ڈونٹ تھنک سو. The reason is کیونکہ یہاں کا جو پاکستان کا انوائرمنٹ ہے, پاکستان کی جو پالیٹکس ہے, there is a language barrier. So these are the things جن کے ساتھ قاسم اور سلیمان جو ہے they are not well aware. If we compare these two with the بلاول یا پھر مریم نواز یا پھر باقی کسی کے ساتھ, تو یہ دو جو ہے ان سے ڈفر کرتے ہیں کافی حد تک, کیونکہ پاکستان کا سوشل انوائرمنٹ, پاکستان کا پولیٹیکل انوائرمنٹ اس طریقے سے یہ لوگ جو ہے اس میں انگیج نہیں کر سکتے, اس طریقے سے پالیٹکس کو بہتر طور پہ سمجھ نہیں سکتے, اس طریقے سے لوگوں کو موبلائز نہیں کر سکتے. بٹ اسٹل آئی وڈ سے کہ کسی حد تک تو لوگ آئیں گے, کیونکہ ظاہر ہے سمپتھی ووٹ پاکستان میں بہت زیادہ ہے اور سمپتھی بھی بہت زیادہ ہے پاکستان میں. وہ اس وجہ سے کیونکہ ایک سارٹ آف ایک نیریٹو, ایک بیانیہ بنایا جائے گا کہ کیونکہ وہ باپ جو ہے وہ جیل میں ہے تو بیٹے کیونکہ آ رہے ہیں باہر سے چھڑوانے کے لیے, جو ظلم ہو رہے ہیں باپ کے اوپر, تو اس حوالے سے کسی حد تک پبلک جو ہے موبلائز ہوگی. بٹ کوئی بہت بڑے لیول پہ کوئی پولیٹیکل ایکٹیویٹی جو ہے آپ کو نہیں دکھے گی. لیکن ایک اور جو پوائنٹ رہے گا وہ یہ ہوگا کہ انٹرنیشنل پریشر کسی حد تک پاکستان تحریک انصاف کی فیور میں جا سکتا ہے, کیونکہ بوتھ آر برٹش سٹیزنز. اب اگر ایسا ہوتا ہے کہ جیسے پاکستانی گورنمنٹ کلیم کر رہی ہے کہ وہ احتجاج میں پارٹیسپیٹ کریں گے اور پھر وہاں پر کیا ہوگا کہ ان کو اریسٹ کیا جا سکتا ہے, تو obviously it will trigger the diplomatic reaction from the UK and other human rights organizations کہ آپ جو ہے اس طریقے سے نہیں ڈیل کر سکتے پروٹیسٹرز کو, پرٹیکولرلی اگر آپ برٹش سٹیزنز کو اس طریقے سے ڈیل کریں گے, انہیں اریسٹ کریں گے. تو this is the idea which will not liked by the برٹش ایڈمنسٹریشن, یوروپین ایڈمنسٹریشن. ظاہر ہے ویسٹرن جو آئیڈیاز ہیں وہ آپ کو الاؤ نہیں کریں گے کہ آپ اس طریقے سے کریں, لیکن اگر آپ کریں گے تو ظاہر ہے آپ کے اوپر انٹرنیشنل پریشر آئے گا, پرٹیکولرلی فرام دی یو کے گورنمنٹ, کیونکہ وہ ایک انفلوئنشل فیملی سے ظاہر ہے تعلق رکھتے ہیں. دوسری طرف یہ کہ ہماری جو ڈیموکریٹک بیک سلائڈنگ ہے وہ بھی تھوڑی سی ہائی لائٹ ہو جائے گی, کہ لوگوں کو پتہ چل جائے گا. ظاہر ہے انہیں پہلے بھی پتہ ہے کہ یہاں پہ کس حد تک جمہوریت ہے, کتنے جمہوری ہم لوگ ہیں, کتنے جمہوری ہمارے سیاستدان ہیں اور کتنے جمہوری ہم ایز اے قوم ہیں. لیکن پھر بھی کسی حد تک یہ جو آپ کی ڈیموکریسی کی ویلیوز ہیں وہ مزید دنیا کے سامنے آ جائیں گی اور آپ کا نام جو ہے مزید روشن ہونے کے چانسز بھی زیادہ ہیں. تو اسی کے ساتھ ساتھ دوسرا جو پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ گورنمنٹ شاید ان کو ڈیپورٹ بھی کر سکتی ہے. تو یہ میرا انالیسس تھا اس ایشو کے اوپر, اس ڈیولپمنٹ کے اوپر. تو ناظرین یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو, آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں.